बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं हूँ आपका मेज़बान शहबाज खान और आज जिस मौजू पे बात करेंगे वो औलिया कराम हैं, उनसे मांगना जायज़ है या नहीं। मुफ्ती समर अब्बास अतारी साहब कोई बयान सुनते हैं, उसके बाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब कोई बयान सुनते हैं। दोनों बयानात सुनने के बाद आप दोस्तों से गुजारिश ये है कि कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश ये है कि हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। सूरतुन नस्र, नस्र दरअसल मदद को कहते हैं। मदद के बारे में अहले सुन्नत का नज़रिया ये है, हकीकी मददगार अल्लाह ही है। अल्लाह के अलावा कोई मदद नहीं कर सकता जब तक कि अल्लाह किसी को ताकत न दे दे। अल्लाह जब ताकत दे दे और फिर बंदा कहे कि ये मदद नहीं कर सकता तो फिर वो बंदा जाहिल कहलाता है। हर चीज़ का खालिक व मालिक अल्लाह है। मदद असल में अल्लाह ही करता है, पर हम जो कहते हैं ना कि फ़लाँ मदद करता है, फ़लाँ करता है, जैसे नबी करते हैं, फरिश्ते करते हैं, अली करते हैं, ये हम कहते हैं। बस औकात लोग ना उलझन पैदा करते हैं, नहीं ये शिरक हो जाएगा। मैंने कहा फ़र्क ये है कि जब आप किसी को मददगार कह रहे हैं, क्या खुदा समझ के कह रहे हैं? कहा जी नहीं। तो मैंने कहा फिर शिरक काहे का? हम मदद तो बहुत, जब मकान बनाते हैं तो तब भी हम दोस्तों से कहते हैं यारों को 5-7 लाख रुपया दे, थोड़ी जा आसरा करा। ये आसरा केशा है? मदद ही है ना, और क्या है। बेटे बेटियों की शादी रख लेते हैं तो फिर भी कहते हैं यार को 5-7 लाख रुपया थोड़े जा को 4-1 महीने कढ़ा। ये क्या है बताइए मुझे? मदद ही है ना जी। तो यहाँ लेना जायज़ है? नहीं समझ आ रही ना? यहाँ लेना जायज़ है? कहते हैं बिल्कुल जायज़ है। तो मैंने कहा अगर दुनियावी तरीक़ा कार के मुताबिक जायज़ है तो दीनी तरीक़ा तो उससे अफजल होता है, तो उसको फिर क्यों ना जायज़ कहते हैं? उलझन ये पैदा की जाती है, नहीं जी वो बंदे, वो अफराद, वो हस्तियाँ, वो बुज़ुर्ग जो कब्रों में तशरीफ़ ले गए, उनसे मदद क्यों मांगते हैं? ये आपका शौक़ भी शेख मुहक्किक ने पूरा कर दिया है। वो फरमाते हैं, सवाल उठाया कि अल्लाह का वली जब तक ज़िंदा होता है तब तक मदद करता है या फिर कब्र में चल के भी वो कर सकता है? आपने जो जवाब दिया ज़रा हौसले वाला बंदा सुने। आप फरमाते हैं वली जब तक ज़िंदा रहता है वो तब भी मदद करता है, जब कब्र में चला जाए अल्लाह की अता से तब भी करता है, लेकिन दुनिया में रह के वो मदद थोड़ी करता है, कब्र में जाके ज़्यादा करता है। मुझे पता था कई बंदे चुप हो जाएंगे, ये की मतलब होया भाई, दुनिया में रह के वो मदद थोड़ी करता है, कब्र में चल के मदद। भाई इसका फ़लसफ़ा क्या है, हमें भी समझाओ। आप जो कहते हैं शेख मुहक्किक हमारा है, तो मैं कहता त्रकड़ा होके सुन। उन्होंने क्या फरमाया? वो फरमाते हैं वजह ये है, हमारा ये जिस्म ये मिसले पिंजरा के है और इसके अंदर हमारी रूह कैद है। फरमाते हैं मिसाल समझो, जब तक शेर पिंजरे में होता है वो दौड़ता है, उसकी दहशत होती है, पर वो अपने जौहर नहीं दिखा सकता। जब उसे छोड़ दिया जाए तो फिर पूरे जंगल के जितने भी कुत्ते बिल्ले होते हैं सारे डर जाते हैं कि शेर मैदान में आ गया है। इसी तरह बंदा मोमिन की रूह जब तक उसके इस पिंजरे में होती है वो उतने जौहर नहीं दिखा सकता। जब ये रूह यहां से निकल जाती है, अब जो भी बुलाता है ये अल्लाह का वली पहले पहुंच जाया करता है। अब बात समझ आई आप सभी हजरात को? तो ये अल्लाह वालों के बारे में शेख मुहक्किक ने ये नज़रिया खोल के बयान कर दिया है। आप जितने अहले सुन्नत के अहबाब हैं ना, आप तकड़े होके अपने अकीदे पर अमल किया करें। ये जो परहेजी मुसलमान होते हैं ना, कौन से मुसलमान? परहेजी मुसलमान, ऐसे ही छोटी छोटी बात से परहेज करने वाले। जहां परहेज करना है वहां करते नहीं, और जहां नहीं करना वहां परहेज कर रहे हैं। तो बात चली थी नस्र, मदद से। अल्लाह ताला जब बंदों को ताकत देता है तो वो मदद कर देते हैं। और मैं इससे भी अगली बात बताऊं, बात कहते हैं ये जो अल्लाह वाले इनसे मदद मांगनी नहीं चाहिए। और मैंने कहा पुत्र गाले वे, अल्लाह वालों से मदद ना भी मांगी जाए बस औकात वो बिन मांगे भी कर देते हैं। अब कहेंगे इस पर क्या दलील है? हजरत सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, आप हुजूर के मिंबर पे खड़े होकर जुमा पढ़ा रहे हैं और हजरत सारिया 1500 किलोमीटर दूर जंग लड़ रहे हैं, तो उन्होंने पुकारे किसी को नहीं कि हमारी मदद को पहुंचो।
حضرت فاروق اعظم خود ہی بول پڑے یا ساریہ تو الجبل الجبلا، پہاڑ کی طرف ہو جاؤ، دشمن حملہ کرنے والا ہے. انہوں نے مدد مانگی نہیں، اللہ والا تو پھر بھی مدد کر لیتا ہے نا. سمجھ آ رہی ہے؟ جزاک اللہ. جزاک اللہ. تو سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ تو یہ نظریہ قرآن و حدیث میں ہے، ایسی کوئی بات نہیں. تو پھر وہ یہی سوال ہو جاتا ہے وہ تو تب زندہ تھے تب مدد کر لی. میں کیا زندیاں دی مدد تب من ہے، تینوں قبر والی بھی منوا مانگا. زندہ دی تو مان لے، اگے پھر ٹور نہیں جی. جو مر جائے وہ تو فائدہ دیتا ہی نہیں. میں نے کہا کمال ہے، فائدہ بھی نہیں دیتا. نہلاتے بھی ہو، کفن بھی جناب 5000 کا پہناتے ہو، خوشبو بھی لگاتے ہو، پھول بھی ڈالتے ہو، موڑیاں تے بھی چیندے ہو، خیر تے ہے ہی. بھائی فائدہ ہی نہیں دیتا تو آگ لگا. لیکن میں یہاں ایک حدیث سنا دیتا ہوں نا، پتہ چلے فائدہ ہے کہ نہیں ہے. فرمایا جو بندہ کسی بندہ مومن کا جنازہ پڑھے اللہ 1 قرات ثواب دیتا ہے، اور جو اسے دفن کر کے پھر واپس جائے 2 قرات کا ثواب. فرمایا قرات کیا ہے؟ فرمایا احد پہاڑ کے برابر. اب بندہ فوت ہو گیا، ہم نے صرف جنازہ پڑھا یا دفن کیا، اتنا ثواب مل گیا. اگر مردہ فائدہ دیتا ہی نہیں تو پھر جنازہ پڑھنے پر ثواب کیوں؟ ایسا تو کبھی نہیں ہوا، تو سب فراڈ چل رہا ہے. یہ میں کمپیریزن آپ کو کرا رہا ہوں کہ قرآن کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور. قرآن کے پیغمبر اور ہیں، بابوں کے پیغمبر اور. فرق آپ دیکھ لیں. دونوں کھانا کھانے کے محتاج تھے. انظر کیف نبین لہم الآیات، دیکھو تو صحیح ہم اپنی آیات کس طرح کھول کھول کے بیان کر رہے ہیں. یعنی اس سے نیچے آ کے کیا سمجھایا جائے کہ بھئی روٹی کے محتاج ہیں وہ. ثم انظر، پھر ان کی طرف بھی دیکھو جو نہیں ماننے والے، انا یؤفکون، کہ کدھر الٹے پھرے جا رہے ہیں. آج بھی یہی ہے، آپ جب ان کو باتیں بتاتے ہیں وہ الٹے پھرے جاتے ہیں، کہتے ہیں نہیں توہین کر دی ہے. تو یہ کس کی توہین ہوئی ہے یہاں پہ قرآن میں؟ عیسیٰ ابن مریم ان کی ماں کی توہین ہوئی ہے جب اللہ نے کہا کہ روٹی کھانے کے محتاج ہے. ابھی تو اہل کام اگر ٹرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارا قل اتعبدون من دون اللہ، اے نبی تم فرماؤ کہ کیا تم عبادت کرتے ہو من دون اللہ کی، اللہ کو چھوڑ کے ان ہستیوں کی، عیسیٰ اور ان کی ماں کی، ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا، جو نہ تو تمہارے نقصان کے مالک ہیں اور نہ نفع کے. دے لیں دونوں عقیدے اللہ تعالیٰ نے ان کے اٹھا کے پھینک دیے ہیں. نمبر 1 یہ فرمایا کہ یہ من دون اللہ ہے. کون؟ عیسیٰ اور ان کی ماں. حالانکہ یہ حزب اللہ ہے، لیکن حزب اللہ شیطان کے مقابلے پہ. لیکن جب ان کو لوگ اللہ کے مقابلے پہ کھڑا کریں گے تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات کہنے میں کوئی عار نہیں ہے کہ یہ ہے تو حزب اللہ ہیں لیکن تم نے انہیں من دون اللہ بنا دیا ہے، اللہ کے سوائے ان ہستیوں کو پوجنا شروع کر دیا ہے. دوسرا، وہ تمہارے نفع اور نقصان کے مالک نہیں ہے. اور پھر ساتھ ہی کہہ دیا واللہ هو السمیع العلیم، اور اللہ ہی ہے جو سننے والا، علم والا ہے. یعنی تمہارے نفع اور نقصان کا مالک وہ ہوگا جو سننے والا، علم رکھنے والا ہو. ہر وقت ہر بات کو سننا اور اس کا علم رکھنا یہ تو عیسیٰ اور ان کی ماں کی کمپیٹنسی نہیں ہے. جب عیسیٰ اور ان کی والدہ کسی کے نفع اور نقصان کے مالک نہیں ہیں اور وہ روٹی کھانے کے محتاج ہیں، اور وہ اللہ کے مقابلے پہ عیسائیوں نے جب انہیں کھڑا کیا تو وہ من دون اللہ، اللہ نے ان کو کہہ دیا تو بابے شاہی کوئی نہیں، بابے شاہی کوئی نہیں. شکر کرو اسی اتنے روک رہے ہیں لوگوں نو بس کہ بابے شاہی کوئی نہیں. ایڈی ایڈی موٹی گلاں میرے دماغ چ آندیاں نے اس تو بعد، لیکن میں کہنا نہیں، اخلاقیات کا دائرہ ہم نے کراس نہیں کرنا. بس اس تے ہی تسی رہو کہ بابے تے شاہی کوئی نہیں. جدو کوئی کہنا کہ بابے بڑی شان ہے تے اے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 75 اور 76. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. مکمل ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے ڈسکرپشن میں جائیں، وہاں میں نے لنک دے دیا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.